औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जिन्होंने ज़िंदगी को एक हद तक रोका है और कहता है कि हम नहीं कर सकते। स्पेशली उन लोगों के लिए है, वीडियो को आखिर तक देखिए। दोस्तों, इस वीडियो में हम एक प्रोफ़ेसर या एक डॉक्टर के बारे में बात करते हैं। कहता है कि अफ़गानिस्तान का एक बंदा था या एक शख़्स था जिन्होंने फ़ौरन से पीएचडी कर ली और वापस अपने अफ़गानिस्तान आ गया। पीएचडी करना बहुत मुश्किल बात इसलिए होता है क्योंकि उस पे बहुत ख़र्च आता है। उन्होंने पीएचडी जो है ना अपने वालिदैन की जायदाद बेचने से की। यानी वालिदैन ने उनके लिए जायदाद बेचा और उसकी पैसों पे उसने पीएचडी के लिए जब अफ़गानिस्तान वापस आया तो उन्होंने बहुत से इंटरव्यू टेस्ट और बहुत कुछ किया, लेकिन उनको सरकारी नौकरी नहीं मिली। वो थक गया और कहा कि बस मैं कभी नौकरी नहीं करूँगा, मैं कुछ और करना चाहता हूँ। तो उन्होंने क्या किया कि एक सर्विस स्टेशन या कार वॉश खोला। जिससे पहले उधर ये कार वॉश था, लेकिन बहुत खस्ता हाल था और गैर आबाद था। उन्होंने आबाद कर लिया, कुछ झोपड़ी-मोपड़ी बनाई और स्टार्ट किया। पहला कदम ले लिया उन्होंने अफ़गानिस्तान में और फिर ख़ासकर काबुल में मौसम जो है ना बहुत ही यखबस्ता होता है। उधर कार वॉश करना या जो है ना वो सर्विस स्टेशन खोलना बहुत मुश्किल काम होता है और फिर ऐसे बंदे के लिए जो तकरीबन 20, 22, 25, 30 साल वो इल्म को दे दे या तालीम को दे दें। लोग बहुत ताने देते थे कि आपने पीएचडी कर लिया, आप ये कार वॉश करते यार, आपको नौकरी मिलना चाहिए था। तालीम ने आपके लिए क्या किया है? अक्सर हम सुनते हैं ना कि मुल्क ने हमारे लिए क्या किया या वालिदैन ने हमारे लिए क्या किया है। यार, पहले आपको कुछ करना पड़ेगा क्योंकि हर एक्शन का रिएक्शन होता है। जब आप कुछ काम कर लो ना, तभी उनका रिएक्शन, उनका सिला आपको अल्लाह देगा। तो लोग ताने देते थे कि आपने ये किया है, वो किया है, आपको कुछ नहीं मिला है, आपने इतना खर्च किया है, वालिदैन ने ये किया है आपके लिए। खैर, उन्होंने ये सब को इग्नोर किया और इग्नोर करना चाहिए था क्योंकि अगर हम लोगों की बातें सुने तो हम फिर कुछ नहीं कर सकते। उन्होंने सर्विस स्टेशन खोला। वो कहता है ना कि कुछ तो करना इसलिए पड़ेगा कि क्योंकि बैक पे फैमिली होता है ना, उनके लिए खामखा कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। तो कार वॉश करते रहते थे। वो कहता है कि मेरे लिए सबसे मुश्किल बात ये थी कि अक्सर मेरे कज़न आते थे, मुझे नीचा दिखाने के लिए गाड़ी खड़ा कर देते थे, मुझसे कार वॉश करते थे और चले जाते थे, पैसे नहीं देते। अगर पैसे देते तो मैं उनसे नहीं लेते, लेकिन खैर वो इसलिए नहीं आते थे कि वो कार वॉश करें, वो मुझको हकीर दिखाने के लिए आते थे और जो है ना अपना काम करके जाते थे। एक दिन वो कहता है कि मौसम बहुत ठंडा था और एक कज़न आया, गाड़ी खड़ा कर ली और कार वॉश के लिए कहा। जब मैंने उनका सीट खोला तो मेरा गुमान ये था कि ये उन्होंने जानबूझ के ये कार को गंदा किया है, जिसमें गोबर और कीचड़ वगैरह सब कुछ थे। मैंने उनके लिए बहुत अच्छी तरीके से कार साफ़ किया और कहा कि बस अभी जो है ना आप जा सकते हैं। मैंने उन पे चाय भी पिलाई और उसका गाड़ी भी साफ़ कर ली। एक दिन वो कहता है कि मैं अपने वो सर्विस स्टेशन में था कि एक गाड़ी आई और खड़ा किया। वो बंदा उतरा और बहुत परेशान सा लग रहा था। मैंने पूछा कि भाई साहब, आप परेशान लग रहे हो, खैर तो है? उन्होंने कहा कि यार मेरा एग्ज़ाम है, कल मेरा पेपर है। मैंने उनसे पूछा कि किस सब्जेक्ट का पेपर है? उसने कहा कि मेरा अकाउंटिंग का पेपर है और मैंने पीएचडी इकनॉमिक और इस साइड कॉमर्स साइड का किया था, तो मैं अकाउंट से बखूबी वाकिफ़ था। मैंने उन्हें कहा कि मैं आपके लिए कार की सफाई करता हूँ, आप उधर बैठे, मैं आ रहा हूँ। मैंने उनकी पहले कार वॉश की और फिर जो है ना उधर गया, उसके पास बैठ गया। मैंने कहा कि बुक्स और नोट दे दो। उन्होंने मुझे नोट और बुक दिया। मैंने उनका जो आउटलाइन था वो पहले उनको समझाया, फिर जो इम्पोर्टेंट टॉपिक थे वो भी उनको समझाए कि इससे पेपर आ सकता है। उसने मेरे साथ तकरीबन 30-45 मिनट गुजारी और 110% वो मुझसे सेटिस्फाई हो गया और कहा कि अब मुझे कोई मुश्किल नहीं है, इंशाल्लाह मैं अच्छी तरह से पेपर सबमिट करूँगा। लेकिन उन्होंने मुझे एक बात की और बज़द हो गया कि आपको मेरे साथ जाना होगा, क्योंकि एक यूनिवर्सिटी है, उसके वीसी मेरे क्लासमेट हैं, आपको इंशाल्लाह नौकरी देगा। मैंने कहा कि बस मेरा दिल भर गया, नौकरी नहीं करूँगा और बस अपना जो है ना ये करूँगा सर्विस स्टेशन। उसने कहा कि आप मेरे साथ जाना होगा। मैंने कहा कि नहीं जा सकता, लेकिन खैर उनकी बात मैंने मान ली और मैं जो है ना उसके साथ रवाना हुआ।
اور اس نے کہا کہ چینج کراؤ کپڑے بدلو بس ہم جاتے ہیں۔ تو میں نے کہا کہ میں اس ایک جوڑے میں کار واش بھی کرتا ہوں اور گھر بھی جاتا ہوں۔ انہوں نے کہا یار تو کچھ تو کر لو، یونیورسٹی جانا ہے آپ کو جو ہے نا ہائر کرنا تو پڑے گا۔ میں نے کہا کہ بس یہی کپڑے ہیں، اگر آپ میں اس کپڑوں میں لے جا سکتے ہیں تو ٹھیک ہے ورنہ میں نہیں جا سکتا۔ خیر میں اس کے ساتھ کار میں بیٹھا، گیلے کپڑے، آئلی کپڑے جو جس پہ تیل لگی ہوئی تھی، اور ہم دونوں یونیورسٹی پہنچ گئے۔ وی سی کے دفتر میں جب اندر ہم گئے تو ادھر جو فرنیچر پڑا تھا وہ بہت قیمتی تھا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ میں اس میلے کپڑوں کے ساتھ اس فرنیچر پر بیٹھ جاؤں، لیکن خیر میں نے پہلے وہ جو جس سے کار خشک کرتے تھے وہ کپڑا بچھایا صوفے پہ اور پھر بیٹھ گیا۔ تو وی سی صاحب جو ہے نا وہ مصروف تھے۔ میں نے انہیں وہ جو میرا دوست تھا وی سی صاحب کو کہا کہ یہ میں نے لایا ہے اور اس کو ہائر کرنا ہے۔ وی سی صاحب جب مجھے دیکھنے لگا تو اس کو شاید یہ سوچ آیا ہوگا کہ شاید یہ کوئی مستری ہے۔ خیر مجھ سے پوچھا کہ کل آنا ڈیمو کے لیے۔ میں نے کہا کہ آج میں ڈیمو کے لیے تیار ہوں۔ انہوں نے نہ چاہتے ہوئے فون اٹھایا اور کال کی کہ سب ٹیچر ایک کلاس میں جمع کراؤ، آج ڈیمو ہے۔ تو ہم ڈیمو کے لیے نکلے، پہلے وی سی، اس کے پیچھے میرا دوست اور اس کے پیچھے میں کمرے میں داخل ہوئی۔ انہوں نے مجھے ایک مارکر دی، میں نے 2 اور منگوائی، تو 3 مارکر میں نے اپنے ساتھ لے لی۔ میں نے کہا کہ کس سبجیکٹ پہ بات کروں؟ تو میرا جو دوست تھا اس نے کہا کہ اکنامک پہ بات کرو۔ اکنامک کا 10 ٹاپک میں نے لکھے اور پھر سب ٹیچر سے میں نے پوچھا کہ ابھی کون سی ٹاپک پہ میں بات کروں؟ تو ٹیچر حضرات نے دوسری نمبر ٹاپک جو تھی نا اس کو وہ کیا، چوائس کیا کہ اس پہ بات کرو۔ میں نے دوسرے ٹاپک کو اور کلاسیفائڈ کیا اور پھر پوچھا کہ ابھی، تو اس نے لاسٹ والے ٹاپک کو چوز کیا اور میں نے اس پہ جو ہے نا بورڈ 2 حصوں میں تقسیم کیا اور دونوں حصے جو ہے نا وہ میں نے بھر دیے۔ ایک دم سب اٹھے اور مجھے تالیاں بجائی اور بہت دادی شاباش کی نعرے گونج اٹھے اور ویل ڈن ہو گڈ وغیرہ، سب جو ہے نا بہت خوش تھے۔ اس میں یہ وی سی بھی تھا۔ وی سی نے معافی مانگی کہ میں نے جس طرح آپ کو دیکھا ہے میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں، میں آپ کو مجھے اتنا حقیر نہیں سمجھنا چاہیے تھا۔ میں نے کہا خیر کوئی بات نہیں، ہوتا رہتا ہے۔ ہم تینوں آفس واپس گئے اور وی سی نے کہا کہ کتنا سیلری لوگے؟ میں نے کہا کہ جتنا آپ دے سکتے ہو، جتنا افورڈ کر سکتے ہو۔ انہوں نے کہا کہ سب ٹیچر اور پروفیسر پی ایچ ڈی ہولڈر ہم نے 30-40 ہزار افغانی پہ رکھے ہیں، آپ کو میں 1,20,000 افغانی دوں گا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا، لیکن وی سی نے سر ہلایا کہ بالکل ہم آپ کو 1,20,000 افغانی دیں گے۔ دوستو یہ پروفیسر کہتا ہے کہ یہ لمحہ میرے لیے بہت جو ہے نا وہ تھا، ایکسائٹڈ تھا، مجھے کچھ نہیں سمجھ رہا تھا کہ میں خوشی سے کیا کروں۔ دوستو وہ کہتا ہے نا کہ میرے یہ سروس اسٹیشن کا 1 کال کا کنٹریکٹ ختم نہیں ہوا تھا کہ میں نے تقریباً 20 سے 30 ملکوں کا دورہ بھی کیا تھا۔ دوستو اس میں حکمت کی بات یہ ہے کہ ہمیں نیور گیو اپ کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ، ہمیں نہیں معلوم کہ اللہ کس چینل سے ہمیں جو ہے نا وہ منتخب کرے گا اور اپنے وہ تک پہنچ جائے گا، ٹارگیٹ تک۔ دوستو کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا۔ اگر اس نے سروس اسٹیشن نہیں کھولا ہوگا اور یہ کہتا کہ بس میں نے پی ایچ ڈی کر لی، میں ابھی سروس اسٹیشن کروں گا، وہ کروں گا، یہ کروں گا، تو پھر کبھی جو ہے نا اس مقام تک نہیں پہنچ سکتا تھا۔ کیونکہ ایک پی ایچ ڈی ہولڈر، ڈاکٹر اور گاڑی کا صفائی، یہ بہت گیپ ہے اس کے درمیان، لیکن کچھ تو کرنا پڑے گا۔ دوستو کام کوئی بھی ہو، چھوٹا بڑا نہیں ہوتا، بس کرنے کا طریقہ چھوٹا بڑا ہوتا ہے۔ کوشش کرو، اللہ انشاءاللہ ضرور دے گا۔ ہر ایکشن کا ریئیکشن ہوتا ہے۔ ہم کہتے ہیں نا، ہم اکثر لوگوں کو تانے دیتے ہیں کہ آپ نے پی ایچ ڈی کیا ہے تو آپ نے پی ایچ ڈی سے کیا بنایا ہے، یا ملک نے آپ کو کیا دیا ہے، یا فیملی نے آپ کو کیا دیا ہے۔ دوستو پہلے آپ کو کچھ کرنا پڑے گا، پھر آپ کا اس کا صلہ مل جائے گا، اس کا ریئیکشن مل جائے گا۔ دوستو کوشش کرو کہ کچھ نہ کچھ کام تو کرو۔ آپ میں ذرا سا ٹیلنٹ بھی ہونا تو انشاءاللہ اللہ آپ کو اس مقام تک لے جائے گا۔ دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئے گا۔ ما علینا الا البلاغ۔